बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। हम आपको लम्हा बलम्हा जो है वो हालात हाज़िरा से आगाह भी कर रहे हैं, और उसामा साहब की जो कैलकुलेशंस हैं वो भी आपको बराह रास्त उसामा साहब ही आपको बता रहे हैं। अगले 2 दिन मज़ीद ख़तरनाक है, बहुत ज़्यादा अलार्मिंग सिचुएशन होगी, क्योंकि आपको पहले ही बताया कि सिंध जो है वो टारगेट है, और अगला टारगेट क्या है, वो है बलूचिस्तान। हालात किस कदर संगीन होंगे, ये अभी तो आप सैलाब की तबाहकारियां देख रहे हैं, लेकिन इसके बाद आगे जो होना है वो आपको नहीं पता। और आज की ये वीडियो खसूसी तौर पर जो है वो आप लोगों के लिए है कि क्या मजीद खौफनाक, हौलनाक और अलमनाक, अल्लाह ना करे, हो सकता है। किन इलाकों में मजीद जो है वो तबाही आने वाली है, कौन से इलाके जो है वो हिट होंगे इस वक्त, क्योंकि रहीम यार खान, मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, बहावलपुर हाई रिस्क में है। उसके बाद आप सिंध के इलाके, फिर बलूचिस्तान, सोमतपुर वगैरह, और वो जो 4-5 शहर हैं वो भी इंतहाई खतरे की जद में है। ये सारा सिनेरियो कैसे बनेगा, और दूसरा बड़ी अहम आपको उसामा साहब भी बताएंगे। उसामा साहब अल्हम्दुलिल्लाह आपको मुबारक हो, 22 से मेरा 24 या 26 इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से मक्का में होंगे, और जो उनसे मुलाकात करना चाहते हैं वो उनका व्हाट्सएप का नंबर है, उस पर रब्ता कर सकते हैं। लेकिन सबसे अहम मौजू कि आगे क्या होने वाला है। उसामा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। आप इनको सुनते आ रहे हैं, जानते हैं, एस्ट्रोलॉजर है, पाकिस्तान दुनिया भर में देखे जाते हैं, बिजनेस कंसल्टेंट और रिलीजियस स्कॉलर है। उसामा साहब, क्या लग रहा है आगे क्या होना है? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तारीख आपने गलत ऐड कर दी, 18 से 22 होगी मक्का और उसके बाद मदीना। और खैर मेरी ज़्यादा इस दफ़ा फोकस मुलाकातों से कहीं ज़्यादा अहम है। अगर दुबई और सऊदीया के वो लोग जो दुआए काब में हमारे अमल में शामिल हैं या दर ज़हरा ग्रुप का हिस्सा हैं, वो अगर तवाफ़ के दौरान साथ आके दुआ करना चाहें तो वो तवाफ़ के दौरान वो शामिल हो सकते हैं, वो कोई प्लान कर लें। जो सऊदीया के या दुबई या करीबी रियासतों के लोग हैं जो इस अमल में जारी हैं या काफ़ी अरसे से कर रहे हैं, तो उनके लिए ये ज़्यादा अच्छा मौका होगा कि वो जुमे वाला दिन होगा 18 के बाद वाला, उस पे, और नेक्स्ट 2 दिन भी हम कर लेंगे उसका एहतमाम। तो अगर कोई लोग रब्ता कर लेंगे तो इंशाल्लाह मिल के तवाफ़ की जो है वो होगी। और सेकेंडली ये है कि ये सूरत हाल बहुत ज़्यादा वर्स्ट होनी है, जिधर तक जा रही है कहानी आप लोगों को उस तरीके का अंदाज़ा नहीं हो पा रहा। मिसाल के तौर पे अभी तक आपको पता है कि हेड पंचनद की कैपेसिटी जो है वो 7 लाख क्यूसिक की थी, जो मैक्सिमम उसकी कहते हैं कि जी 7 लाख तक का उस इंतज़ाम था। अब आप ये देखें कि ये पीछे से आप 9 लाख 10 लाख की खबरें पड़ी जा रहे हैं। अब आप अगर देखें कि ये जो 9 लाख 10 लाख है, ये कहीं से जा रहा है, कहीं से 1 लाख 2 लाख जा रहा है, कहीं से 50,000 जा रहा है, ये सारे का सारा मान लो कि इसका एक टोटल हुजम बना लें जो दरियाए सिंध में हेड पंचनद के मकाम पे इकट्ठा होना है। अच्छा, अब उस हुजम को इकट्ठा कर लें और पीछे इसका आधा पीछे बहा दें, आप इसका आधा पीछे बहा दें, मतलब ये टोटल मिला के कोई इसकी जो भी तादाद बनानी है बना लें और फिर उसको आधे को उड़ा दें, फिर भी 7 लाख तो पंचनद को क्रॉस कर ही जाएगा। 6 लाख कर जाएगा, 7 लाख कर जाएगा। अगर 7 लाख की कैपेसिटी मैक्सिमम को जब भी टच करेगा तो सारी चीजें आपकी पुरानी सालों पुराने मामलात हैं, जैसे मधुपुर में गेट टूटे और चीजें मामलात हुए, आपको क्यों नहीं समझ आ रही कि आपका सखर बैराज और बाकी सारे मामलात वो भी ओवर क्रिटिकल हो जाएंगे। उसामा और साहब सही सिंध कह फिल्म आ जाए इस रहे हैं। चक्कर में कि जी पंजाब पीछे ही टूटा जाएगा, यहाँ तक पहुंचना कुछ नहीं। अब इसमें सर, एक एडिशन लें, एक गुड्डू और एडिशन लेते सखर हैं बनाज, गुड्डू और जी। सखर बनाज वो हाँ, संभाल पाएंगे? नहीं वही तो कह रहा हूं ना कि ये जब कैपेसिटीज अभी अभी ये सिर्फ 7 लाख गुजारने हैं पंचनद से, ना ओवर करें, बस पूरा पूरा गुजार दें। मान लो कि फिर ये बंद तोड़ता हुआ रास्ते में फैलता हुआ पहुंचेगा गुड्डू बैराज तक। लेकिन सर जी उसके बावजूद आपको अब जो चीज आप इग्नोर कर रहे हैं वो बारिशों का दूसरा स्पेल है।
अच्छा, जो अभी बलूचिस्तान से एंटर होगा, आज से 2 सितंबर तक इसका रहेगा। अब उसने बलूचिस्तान का प्रेशर भी सिंध पे डाल देना है, क्योंकि बलूचिस्तान का पानी किधर नीचे उतरेगा। अच्छा, उसके बाद आपके वो स्पेल चलता हुआ आएगा और इधर फिर इजाफा कर देगा आपके। अब मैं आज जब एक वीडियो देख रहा था तो मेरे ज़हन में एक ही बात आई कि ये जो सामान उठा के लोग बाहर निकले हैं, ये लोग अब जाके अभी खुले आसमान के नीचे हैं, अल खिदमत के खेमे लगे पड़े हैं। अच्छा, अब इजाजत नहीं है, क्योंकि वो तो जाहिर बात है, कुछ जमात इस्लामी का कांटेक्ट होगा तो वो लोग उसमें इन होंगे, या यही पाकिस्तान की बीमारी है, हमारी ओवरऑल बीमारी, कि कोई अच्छा भी करना चाहे तब भी रिलेशनशिप और ये सारी चीजें मैटर कर रही होती। अब बारिश अगर आ जाती है तो वो खेमे भी देखें, और वो जिस जगह पे लगे हैं वो भी नीची जगह पे, मैं देख रहा था सड़क से नीचे ही है, वो ग्राउंड्स है। वो खेमे इस सेंस से लगाए गए हैं कि उसमें पानी इकट्ठा हो सकता है बारिश का। अच्छा, अभी ये लोग जिनको वैक्यूएट करके आप अभी किसी शेड या शेल्टर के नीचे नहीं ला पाए, ऊपर से बारिश का स्पेल आ रहा है, कहानी किधर जानी है। और वो तो हजारों लोग का चूल्हा तो गुल हो गया ना इस वक्त, जहां गैस नहीं, पानी घरों में, वो क्या पकाएं क्या खाएं। अच्छा, वो एक अलग मैटर है। और अवाम का अभी तक जो कुछ जगह पे मशीनरी पहुंच पाई है और कुछ जगह पे नहीं पहुंच पाई। आपको अंदाजा नहीं हो रहा कि अगर इतने 100 देहात गिनते चले जाएं, चलो जी, और लाखों लोग अगर ये कुछ दिन इसी तरह से गीली सिचुएशन में पानी में रहे, भूख तो अफलास और माली नुकसान तो अलहदा, उसके बाद अचानक इन लोगों का जो रिएक्शन है या इन लोगों का जो रुख है वो किधर को होगा, ये लोग किधर को जाएंगे। अच्छा, अब हमारा माइंडसेट ये है कि फेज ऑफ, वो जैसे कहते हैं ना, डिनाइल में जितने लोगों का इंटरव्यू कर लें, जिनको इवैक्यूएट करने का कहा भी गया है, उनसे वो एंकर या होस्ट सवाल करते हैं कि क्या आपको उम्मीद थी कि यहाँ सैलाब आ जाएगा, तो वो कहते थे नहीं। सबका एक ही जवाब था, नहीं। उन्होंने कहा आपको इतला मिली थी, वो कहते हैं हाँ जी इतला मिली थी, लेकिन हमने नहीं छोड़ा। कल भी हमने प्रोग्राम में इस बात का जिक्र किया था। अब प्रॉब्लम को समझें कि ये जो हालत है ये अच्छे भले लोगों की भी है कि वो इसकी सिवियरिटी को नहीं समझ रहे, ना आबादी के तनासुब का समझ रहे। जी 80 में भी आया था, 75 में, वो आबादियां कितनी थी उस वक्त, आबादी का कोई हिसाब नहीं लगाना। मतलब ये तो इंतहाई जाहिलाना बात है। आप देग पकाने लगे, आपने गिनना नहीं कितने बंदों को पूरी आएगी। तो सबसे पहले ह्यूमन कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट है कि वो वेरी की है इन इलाकों में या नहीं, आबादी का इजाफा है या नहीं। उसके बाद ही, अच्छा मतलब जमीन को क्या कर लेना जी, पानी ने चढ़ गया, इधर चढ़ गया, उधर चढ़ गया। उधर उस वक्त 2 घर होते थे मतलब उधर 2 घर थे, क्या नुकसान था उस वक्त, पानी चढ़ आया जमीन पे। अब उधर हजारों घर हैं, तो ये मैटर ही नहीं कर रहा आपके लिए। आप सिर्फ अपने फ्लड के फिगर गिन रहे हैं, इतने लाख क्यूसिक पहले भी आया था। ये है मिसिंग पार्ट इस वक्त, जो आबादी के तनासुब को मिस किया जा रहा है। दूसरा, बारिश 2 सितंबर का जो स्पेल है वो अभी शुरू है, और वो तो आपका 2 सितंबर है ना, वो 5-6 तक चला जाए, वो कहीं तक भी चला जाए, आपको क्या पता। स्पेल जो दूसरा, या अब जो स्पेल आ रहा है अपकमिंग, वो पहले बलूचिस्तान को हिट करता हुआ सारे इधर से गुजरता हुआ जहां तक भी जाएगा, इजाफा करेगा बारिश का। उसके बाद आ जाए मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ पे। मुल्तान और पांचदर से पीछे यही पड़ेंगे हमें, मुल्तान और मुजफ्फरगढ़। किधर? पांचनाथ से पीछे मुल्तान और मुजफ्फरगढ़। अच्छा, अब वो लोगों की सूरत हाल ये है कि वो ऑलरेडी कह रहे हैं कि अभी सैलाबी रेला नहीं आया। ये बड़ी गौरतलब बात है, कह रहे हैं सैलाबी रेला अभी नहीं आया, ये अभी दरिया का कटाव ही इधर तक आ गया है। ये जो हम डूबे हुए हैं, ये अभी सैलाबी रेला नहीं पहुंचा अभी इधर, ये दरिया का कटाव यहां तक आ गया है। अब बताएंगे वो पिछला सारा प्लस जब इधर पहुंचा तो पंचनद पे तमाशा लगने वाला है, वो क्यों नहीं अंदाजा हो रहा। और मैं हैरान हूं कि
بلکہ رحیم یار خان اور یہ جو سارے ایریاز شروع ہوں گے پنجنت کے بعد، یہ بہت اوورلی کریٹیکل ہونے جا رہے ہیں. لیکن بالکل بھی وہ جیسے کہتے ہیں کہ اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ سندھ بھی چل مار رہا ہے، سب اس آسرے پہ ہے کہ بس اللہ کرے پیچھے ہی پانی ساروں کو ڈبو دے، آگے نہ ہی آئے. روش یہ ہے. ابھی پھر میرے ناصر ذہن شاہ میں ایک صاحب اور ہیں. بات آ رہی تھی، یہ بھی امپورٹنٹ ہے، رک جائیں اب پھر بھول جاتا ہوں میں. 25 دن کی بارش آپ کہتے تھے، ہم ان دنوں پڑھ رہے تھے، وہ ہم نے مسنگ کر دیا اس وقت بھی، کہ جو آخری وقت کی نشانیوں میں امام علیہ السلام کی 25 دن کی بارش ہے یا اتنی بارش کا موسم ہے، تو بھائی صاحب یہی پانی کے 2.5 سال ہے نا قدرتی آفات کے، اگر ایسٹرالوجی سے میچ کرنے کی کوشش کریں. اور اتنا پانی جتنا برس رہا ہے یا جس طرح سے ایونٹس ہو رہے ہیں، اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھے. اچھا اس ٹائم قبرستان بھرے ہیں، گرو نانک صاحب بھرا دیکھیں. اچھا اب آپ یہ دیکھیں اگر یہ ہو رہا ہے تو پھر وہ جو ہم کہتے تھے کہ 25 دن پانی کھڑا رہے گا عراق میں، بارشیں ہوں گی 25 دن کی اور پانی کھڑا رہے گا عراق میں، تو ٹائم وہاں سے بھی تو یہ وہ 2.5 سال پانی کے بھی ہیں، جنگوں کے بھی ہیں، کڑیاں ملائیں تو یہ ملتی ہیں جا کے ابھی بھی. اور ہمیں ہر دفعہ یہ ایسا ہی بیہیو کرنا ہے. مطلب اتنی بڑی پرسنالٹی کا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو اس سارے حالات سے ہمیں نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ کا واحد نمائندہ ہے، اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے کہ ہم اپنی تڑپ کا مظاہرہ نہ کریں. ہمیں کوئی جھوٹ بھی بولے تو ہمیں ہر دفعہ یہی شو کرنا ہے کہ وی آر ریڈی، کدھر ہیں، ہمیں آپ کی ضرورت ہے. ابھی یہ احساس پوری طرح سے ان کی کمی کا اس عذاب نے، اس سیلابوں نے دینا ہے. مثال کے طور پہ یہ تھر جو سارا گزر ہے، یہ کبھی دریا نہیں تھا، یہ کبھی دریا تھا. سر درائے ہم لوگوں کے ہاکڑا، ذہن بن گئے ہیں جیسے کہ درائے جی ہاکڑا گزرتا ہوتا تھا کبھی یہاں سے، یہ چولستان سے درائے ہاکڑا گزرتا تھا. جی یہی میں کہہ رہا ہوں. تو اس وقت کے لوگ بھی تو شگل ہی لگاتے ہوں گے نا کہ بھائی یہ تو ایسے ہی چلے گا جیسے. اچھا پھر مسئلہ یہ ہے کہ ہم ابھی بھی اپنی مطلب اس زمین پہ آپ کو، چلو باقی مذاہب کا تو مجھے نہیں پتا جی، چلو مان لو، لیکن آپ کا مذہب یہ کہتا ہے کہ جی پتہ نہیں ہلتا اللہ کے حکم کے بغیر، پتہ نہیں ہلتا. اب مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ آپ لوگوں کی کسی سٹوری میں اللہ کا حکم، اس کی نام ماننے کی بات، کوئی شیطان آپ لوگوں کی کہانی میں ہے، یا کلمے آپ نے کس چیز کے پڑھے ہیں جی؟ مطلب کلمہ پڑھ لینے سے کیا ہوگا؟ انڈرسٹینڈنگ میں کیا آپ کو نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ نے صرف کلمہ پڑھانا تھا، یا آپ لوگوں کو بتانا تھا کہ اس کلمے کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو بھی میں اگر تمہارا الہ ہوں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا بھیجا ہوا فائنل اتھارٹی ہے، نمائندہ ہے، بس وہ میں ہی، جیسے کہتے ہیں نا کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول برابر، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. لیکن بات کو سمجھیں کہ یہ جو کہانی ہے یہ اچانک کروٹ لے جائے، کچھ کہہ نہیں سکتے. مطلب ہم کئی دفعہ عرض کر چکے ہیں کہ ہمیں ہر بار ہی ڈرنا ہے. چلو ڈرنے کی ایکٹنگ ہی کر لو، سمجھ لو کہ یہ وہی ٹائم. اچھا جب بھی کوئی قوم تباہ ہوئی ہوگی ان کے لیے تو قیامت ہی تھی نا، ان کے لیے تو قیامت ہی تھی. اور ابھی تک ہمارے، اچھا وہ تو اس وقت بھی ان کے پاس جسٹیفیکیشنز ہوں گی، اب بھی ہمارے پاس جسٹیفیکیشنز ہیں. ظلم و ستم، چادر چار دیواری پامالو، عدلیہ کا حال دیکھ لو، اکنامک سسٹم دیکھ لو، مہنگائی کی شرح، غریب کا پسنا، باقی جتنے ہینیس کرائم ہم سنتے ہیں، بچوں کے ساتھ زیادتیاں، اس زمین پہ کیا کچھ نہیں ہو رہا. اور اس کا مالک اللہ تعالیٰ ہے اور آپ اس کے نمائندے ہیں، اور کام این اس کے حکموں کے مطابق کر رہے ہیں، اور پھر سوچتے ہیں کہ ہم نے عذاب بھی نہیں جھیلنے. وہ کیوں نہیں بھائی؟ اب اس بات کو کور کرنے کے لیے صرف شیطان نے کہ آپ ہم اپنی خود احتسابی شروع کریں، اپنے گربانوں میں جھانکیں کہ میری زندگی میں میرے مالک کے علاوہ کوئی وہ نہیں ہے، اسی سے معاملات مجھے ٹھیک کرنے ہیں. یا جیسے کہتے ہیں نا اپنی کوئی پناہ میں آنا ہے تو اسی کی آنا ہے، فضل تلاش کرنا ہے تو اسی کا کرنا ہے، زمین کے اسباب پہ نہیں. لیکن بالکل سر. شیطان اس وقت پورے کے پورے سائنسدانوں کو ادھر بٹھائے ہوئے ہے کہ یہ بھارت نے جو ریلا چھوڑا نا یہ غلط چھوڑا، یہ ایسے نہیں، یہ ایسے چھوڑنا تھا. یہ ہارڈ ٹیکنالوجی چلی ہے جی،
अच्छा ये इतने लाख क्यूसिक हुआ तो इतना हो जाएगा, इतने लाख हुआ तो कुछ नहीं होगा। ओ भाई ये सारे हीले बहाने छोड़ो, ये इनकी हालतें देखो, ये भी तुम्हारे जैसे इंसान थे और ये भी यही सोच रहे थे कि नहीं आएगा सैलाब। इस टाइम इंटरव्यू करें जाके, आप तो बल्कि माशाल्लाह 2 चैनल हेड कर रहे हैं, आपको अंदाजा है कि आप अपने एंकर से कहें सिर्फ एक ही सवाल पूछो यार कि क्या तुम्हें यकीन था कि सैलाब आएगा, तो सबका जवाब होगा नो। तो वैसे ही लोग अभी भी बैठे हैं रास्तों में, जो अभी भी मेरा नहीं ख्याल कि उस तरीके से उसको तैयारी कर रहे हैं। बाकी एक सजेशन आज मेरे पास थी, एक और जेल में आया था कि गाड़ी का वो जैसे हमने रखा होता है पंप, वो भी अब जिनके आल्टो वालों के पास तो होंगे, बाकियों ने नहीं रखे हुए आल्टो में, क्योंकि आता है मेरा ख्याल है, तो मैंने नहीं, रखा तो नई मुझे वाली याद आल्टो आया में, कि उससे जो कश्तियां नई भरी जा आल्टो है सकती हैं। उसमें, नई आल्टो जी में आ जी, रहा है। तो मैंने वैसे भी ले लिया था कि ये कहीं काम आ जाएगा। तो अब मुझे याद आया कि इसको तो ले जाके कश्तियां भरी जा सकती हैं, वो जो फूलने वाली जो होती हैं बोट्स जो हैं, या बच्चों की कभी कम से कम वो खिलौनों वाली, वो भी अगर फुला के उधर कोई किए तो कम से कम वो जैसे कहते हैं कुछ तो आसरा करेंगे। उसामा साहब, ये आप बिल्कुल जायज़ बात कर रहे हैं। अब मेरा गाँव इस वक़्त जो है तकरीबन 4 फुट पानी जो है वहाँ पहुँच गया है। घर के आगे हमने वो लगा दी हैं, वो मट्टी की बोरियाँ लगाई हुई हैं। इस वक़्त जब मैं 1 घंटा पहले मेरी छोटे भाई से गाँव बात हो रही थी, और गाँव वाले जेनुइनली वो छोड़ने को तैयार नहीं थे। बड़ी मुश्किल से उन्हें कन्विंस किया कि खुदा के बंदो निकल जाओ। हम ये है कि वो जो हमारी हवेली है, जहाँ हमारे जानवर हैं, वो चारों तरफ हमने 3-3 फुट जो है वो मिट्टी के एक बंद बनाया हुआ है। बाकी घरों वालों को महफूज़ मुकाम पे पहुँचा के वो बंद बना दिया है, और वहाँ 2 बंदे 3 बंदे बैठे हुए हैं। ट्रैक्टर ट्राली भी तैयार है कि अगर इन केस कोई इमरजेंसी की सूरत-ए-हाल, अभी पानी दीवारों के साथ लग गया है। वो ज़रा ऊँची जगह है, तो बाकी आधा गाँव निकल चुका है। वो अपना माल मवेशी लेके वो निकल चुके हैं। बहरहाल ये बात सही है, अपना इलाका छोड़ना, लोगों को कन्विंस करना कि यार निकल जाओ, ये बहुत मुश्किल है, मैंने आज फेस किया है खुद, नहीं छोड़ते। बहरहाल सवाल अब ये है उसामा साहब कि बुद्धू बुद्धू बैराज और सक्खर बैराज, ये कितने क्रिटिकल हो सकते हैं? ये क्योंकि जो पानी का पीछे से रेला आ रहा है, ये बर्दाश्त कर पाएँगे? मतलब सिंध के वज़ीर हैं जनाब नासिर शाह साहब, वो कह रहे हैं कि सिंध वालों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, सुकून में है, अभी हालात नहीं बिगड़े। आप क्या कैलकुलेट कर रहे हैं? देखिए जी, अगर सिंध वालों को, मैं कसमन कहता हूँ, आज फिर आपने बात ऐसी छेड़ दी है कि अगर सिंध वालों को किसी भी अजाब का थोड़ी देर पहले पता चल जाए ना, थोड़ी देर भी पहले, हो ही नहीं सकता। फिर ये इस्लाम, इस्लाम की तालीमात, ये सारी बातें ही कहानी है। अगर ये लोग, इन लोगों को कोई बाहम इतला मिल गई ना पहले, या तैयारी हो गई, तो फिर बस ये तो सारा निजाम ही उल्टा हो जाएगा। क्यों? दोजख की अगर कोई जमीन पे मिसाल हो, अगर मैं मतलब जाती तौर पे सोचूं कि दोजख कैसी होगी, जो दुनिया का खवास में गंद कह लो, जो भी बुरी से बुरी बात सोच सकते हैं आप, जो आप सोच सकते हैं वो आप सोच लें। ढिटाई सिस्टम की, बेईमानी सिस्टम की, जुल्म, करप्शन, एक मतलब कराची की, आज आपको एक और बात भी बताऊं, उधर कराची में आपके, अब ये बात तो फिर उस रंग में चली जाती है, लेकिन करनी के आप लोग क्या सोचेंगे कि कराची में बंदे केस था, मुझे याद आ गया, कोई एक मर्द था, वो हमारी एक अच्छी भली खातून डायरेक्टर लेवल की, उसको वो कर रहा है, तंग कर रहा है। वहां तो एक इस्लाम नाम की तो चीज ही खत्म हो गई। दूसरी वहां इस तरह की सिस्टम है, गुर्बत और जो वो है वो इंतहाई पीक पे है, और नाइंसाफी, और सिस्टम की जो कह लें कि सिंध को कभी पता नहीं चलेगा। सिंध को यहां तक पानी आ गया ना, यहां तक, तब भी नहीं पता चलेगा, क्योंकि उस वक्त भी हो सकता है कि ये नशे में हो। इसलिए सॉरी टू से, नासिर शाह साहब जो है वो बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। और जितने भी, मैंने तो कल ही आपको कह दिया था कि सिंध के मिनिस्टर्स और उनका हाल तो देखें। अच्छा,
مجھے ایک اور بات پہ جو بالکل کہ ہم سندھ کو فکر مند ہیں اور یہ پنجاب میں بیٹھے وہ باتیں کس رہے ہیں، سیاست کر رہے ہیں. مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ یار ہم اچھا آپ مجھ سے پنجاب کا پوچھتے تھے، میں آپ کو کہتا تھا بند ٹوٹیں گے بھائی اس دفعہ بہت زیادہ ہوگا، لیکن سندھ تو ڈوب ہی جائے گا. اچھا یہ لوگوں کی حالت دیکھیں، یہ پنجاب پہ ٹھٹھے اڑا رہے ہیں اور یہ بالکل صحیح. ان کی حالت دیکھتے ہوئے مجھے یقین ہو گیا کہ سندھ پراپر ڈوبے گا، کیونکہ ان کو ذرا سی بھی قدرت نے بھینک نہیں لگنے دینی. بھنک کہتے اسامہ ہیں صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ گٹو کا براج عذاب اور آ رہا ہے. سکر براج کرٹیکل ہے. ڈیفینیٹلی کریٹیکل ہے. گڈو براج، سکھر براج. آپ کا جب بلوچستان کا بھی بارشوں کا سپیل گرنے دیں، اور یہی ناصر شاہ صاحب اور یہی سارے آپ کے منسٹر چیختے ہوئے آپ کو نہ نظر آئیں ادھر آپ کے مائکس میں، اور اس دن ان کی ٹونز دیکھیے گا، کیونکہ ان کو عقل آ ہی نہیں رہی. اچھا مثال کے طور پہ 7 لاکھ پورے کا پورا پراپر گزار بھی دو پنجنت سے، آگے کتنا پی لے گا، اور اس کے بعد اس میں سے 2 2.5 3 کتنا نکال لو گے. آگے گڈو پہ آ جائے، پھر سکھر. ساری اگر سیکوینس ملاتے چلے جائیں تو اس میں بارش کی ایڈیشن ابھی باقی ہے اس ایریے میں، جو ابھی 2 دن میں ایڈ ہو جائے گی. اچھا ابھی ملتان مظفر گڑھ سے جو ایکچوئل سیلاب کے ریلے ہیں وہ نہیں نکلے، اور میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ جس ٹائم پنجند کو ٹکرایا پانی ٹوٹل، چیخیں سندھ کی اسی دن ہی شروع ہو جائیں گی. ابھی پنجند کو ہٹ کرنے نا صرف، اور پھر ان کے نشے اڑ جائیں گے. کیونکہ یہ موسٹلی سوری ٹو سے جس بیماری میں مبتلا اوورال سندھ، بہت مشکل ہے کہ ان لوگوں کو ریلائزیشن ہو، اور یہ بالکل آپ صحیح. لوگوں کو ان کو پنجند پہ ٹکرانے دیں ریلا. چیخیں پھر سنیے گا اور پھر باتیں سنیے گا. اور یہ پھر بالکل اچھا اگر اب مستقبل میں واقعی عوامی نمائندے یا حکمران ہو، تو پھر آپ مجھے بتائیں احتساب نہیں ہونا چاہیے ایسے منسٹرز کا جن کو پتا تھا کہ یہ ہمارے پاس پانی کے ریلے آنے ہیں، اور پھر یہ لوگوں کو ٹائملی ان کی کیمپنگز کرتے، ٹائملی سارا کچھ کرتے، ٹائملی بچاتے. یہ نہیں ہو سکتا تھا؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہو اسامہ صاحب. بھارت نے ہمیں 3 دفعہ سفارتی چینل سے بتایا کہ ہم پانی چھوڑ رہے ہیں، لیکن المیہ ہمارا سب سے بڑا یہ ہے کہ جب ہم ایک نہر بنانے لگے تھے جو ہمارے صحراؤں کو سیراب کرنی تھی، وہاں پھر رولا پڑ گیا کہ سندھ کا پانی جو ہے نا وہ یہاں پنجاب میں لگنا شروع ہو گیا. بھائی پنجابی کیا سیراب میں جو چولستان میں رہتے ہیں تھر کے لوگ ہیں، کیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ سندھ کا پانی کیا ہے بھائی؟ آپ خود ہی اس ملک کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے. ایک نہر نہیں آپ نے نکالنے دی، اور آج آپ کا حشر یہ ہے کہ آپ پانی کے ہاتھوں ہی مارے جا رہے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ ان حکمرانوں کو. جی اسامہ صاحب. یہ تو ایسے کہہ رہے ہیں ابھی جیسے وہ کوئی شراب کی نہر تھی، بھی سندھ کی جان نکل گئی ہے. ان کو پانی سے کیا لینا دینا ہے؟ ان کو پانی سے کیا لینا دینا ہے؟ باقی سیاست بات یہ کرنی ہے ہے، کہ یہ ووٹ اس نہیں دفعہ چاہیے. کی جو اب یہ آ رہی ہے نا کوئی سپیل، کہتا تھا اور نوشہرہ ڈوب جائے گا، کوئی کہتا ہے سندھ بنجر ہو جائے گا. یہ سیاست سر انہوں نے اپنی دکانیں چمکانی، انہیں ووٹ چاہیے، یہ عوام کو وہی بناتے ہیں. یہ سر جی بھاگنے والے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ سپیل اپنی پوری عروج پہ پہنچا، مس مینجمنٹ عروج پہ پہنچی، آپ لوگ فگر ہی نہیں لگا رہے بھوکے لوگوں کا جو آپ کے ساتھ آنے والا ہے. آپ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہو رہا اس بھوک کو ٹیکل کرنے کے لیے ایک تھانے میں کتنا بندہ ہوتا ہے جو لا اینڈ آرڈر بنا لے گا. فوج بارڈر کو اس ٹائم جو کریٹیکل کیا ہوا وہ سیو کرے گی، اور یا ان کو آگے دیگے پکا آگے کھلائے گی. تو اور منسٹرز ماشاءاللہ وہ کہہ رہے ہیں راوی چین ہی لکھ رہا ہے. یہ کہتے ہیں ایک رات ہمیں جو سکون کی ملتی ہے وہ مل جائے. بس میں تو کہتا ہوں ادھر ویڈیو اینڈ کریں. ان سے ناظرین سے اجازت چاہتے ہیں، کیونکہ یہاں پر لیکن اس وقت ہمارا وقت دیکھیں چل رہی ہمیں ہے. کل کو افسوس، میں نہیں افسردہ ہونا چاہتا، اور میں نہیں چاہتا کہ ہمارے اینڈ پہ کوئی بات تھی تو ہم ایکسپلین نہیں کر سکے. سندھ سے پوری ریکویسٹ ہے، اپنے منسٹروں کی باتوں پہ مت جائیں پلیز. ایریے چھوڑ دیں، کیمپنگ اپنے تحت کر لیں، اپنے تحت اپنی مدد آپ کے تحت، حکومت کا آسرا آپ لوگ مت کریں. اپنے کیمپس لگائیں، ٹائملی لگائیں، ٹائملی چیزوں کی تیاریاں کر لیں. اور بہتر ہے. اب بھی تو ادھر دیکھیں لاہور والوں کو بھی کسی کو ہوش نہیں تھا، وہ بھی اب سامان جب اٹھا کے زبردستی ان کے رکھوا رہے ہیں، رکشوں پہ لوڈ کر کے، سڑک کے کناروں پہ سامان ہے. اوپر 2 دن میں بارش ہے.
میں تو وہ سوچتا ہوں تو چکر آ جاتے ہیں کہ بننا کیا ہے. اور سارے ہی ہم سب کو اس میں عملی طور پہ میں انوالو ہوتا دیکھ رہا ہوں. اللہ کرے غلط ہو جائے, اللہ کرے سب غلط ہو جائے, بے شک بے شک, اللہ لیکن تعالیٰ مجھے حفاظت لگتا ہے کہ کرے. آپ کو مجھے سب کو اندر ہاتھ دبونے پڑیں گے پریکٹیکلی. جو آپ کا حال ہے, رحیمیہ خان بھی میرا اس سائڈ کا ایسی سویا پڑا ہے, وہ بھی نہیں جاگ رہا. اللہ پاک کرم فرمائے جی. اللہ تعالیٰ ہمارے لوگوں کو ہدایت دے, ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے. ناظرین اجازت چاہتے ہیں, آپ اپنا بی پی ہائی نہ کیجیے گا, آپ تیاری کریں, تیار رہیں, کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے, ان پہ نہ رہیے گا. ناظرین پھر حاضر ہوں گے, تب تک خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.